बस उसकी दिलदोज़ चीखें गूंज रही थीं, खुदावंद रहम, खुदावंद रहम। फिर ये चीखें भी खत्म हो गईं। अरसलान की गर्दन के अक़ब से खून का फव्वारा जारी था और उसकी ज़बान बाहर निकाली जा रही थी। इस दर्दनाक मंजर को देखकर अहले दरबार की सांसें रुकी जा रही थीं, मगर शहनशाह जहांगीर के चेहरे पर अजीब सी आसूदगी का रंग नुमाया था। पर्दे के पीछे बैठी हुई नूरजहां भी मुसलसल कांप रही थी और दरबार का फर्श उसी शख्स के खून से सुर्ख होता जा रहा था जो उस वक्त जहांगीर की नज़रों में दुनिया का सबसे बड़ा मुजरिम था। जब अरसलान बेग बेजान हो गया तो जहांगीर ने सिपाहियों को दूसरा हुक्म दिया, इसकी नापाक जबान को हमारे कदमों में डाल दो। एक सिपाही अरसलान की खून आलूद जबान लेकर शहनशाह की तरफ बढ़ा और फिर गोश्त के उस मुख्तसर से टुकड़े को जहांगीर के पैरों के पास रख दिया जिससे इस दुनिया में बड़े हंगामे बर्पा होते हैं। जहांगीर अपनी नशिस्त पर खड़ा हो गया। फिर उसने फतेहपुर सीकरी की तरफ रुख किया जहां हजरत शेख सलीम चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार मुबारक रोशन है। शेख, आपका ये गुलाम नूरुद्दीन जहांगीर बहुत गुनहगार है, मगर फिर भी आपसे वालेहाना अकीदत रखता है। बेशक इसके नामा आमाल में कोई नेकी नहीं, लेकिन वो आपके बदखाहों को माफ़ नहीं कर सकता। अहले दरबार ने देखा कि उस वक्त जहांगीर की आंखों में नमी सी महसूस हो रही थी, जैसे वो हजरत शेख सलीम चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को मुखातिब करके रो रहा हो। फिर यकायक वो पलटा और अरसलान बेग की कटी हुई जबान को देखने लगा। अहले दरबार, तुम इस बात के गवाह रहना कि मैंने इस गलीज जबान को अपने कदमों से रौंद डाला है। ये कहकर जहांगीर ने कई बार अपने पैरों से अरसलान बेग की जबान को मसला, फिर उसके बेजान जिस्म की तरफ देखते हुए कहर आलूद लहजे में कहा, ये हमारा हुक्म है कि इसके लावारिस जिस्म को कब्र की आगोश नहीं मिलनी चाहिए। इसे उठाकर आगरे की घाटियों में फेंक दो और उस वक्त तक बेगोरो कफन पड़ा रहने दो जब तक कि जंगली जानवर इसका गोश्त नोच कर न खा जाएं। ये कहते कहते जहांगीर की जबान फूल गई और बुरी तरह हाँफने लगा। जहांगीर कुछ देर के लिए खामोश हो गया और फिर बड़ी मुश्किल से अपनी सांसों पर काबू पाते हुए बोला, हम महसूस कर रहे हैं कि शायद कोई शख्स तरस खाकर हमारे मातूब को कब्र की जगह दे दे। जहांगीर का इशारा मलिका नूरजहां की तरफ था, क्योंकि वही बार बार अरसलान बेग की सिफारिश कर रही थी। लेकिन वाज़े रहे कि अगर किसी ने ऐसा किया तो फिर वो खुद भी हमारे कहर व गज़ब का निशाना बन जाएगा। हम नहीं चाहते कि हमारे शेख की शान में गुस्ताखी करने वाले की लाश को ज़मीन कबूल करे। फिर अरसलान बेग के बेगोरो कफन जिस्म को आगरे की घाटियों में फेंक दिया गया। जंगली कुत्ते, चील, कव्वे और गिद्ध इंसानी गोश्त की लज्जत से आशना हो रहे थे और कई सिपाही दिन रात जाग कर इस बात की निगरानी कर रहे थे कि कहीं कोई शख्स अरसलान की शिकस्ता लाश को उठाकर कब्र के सुपुर्द न करते। इस वाक़े के बाद नूरजहां ने कई दिन तक शहनशाह से गुफ्तगू नहीं की। जवाब में जहांगीर ने अपनी महबूब मलिका को समझा दिया, हमसे वो चीज़ तलब न करो जो हमारे इख्तियार में नहीं। हम तुम्हारे एक इशारे पर अपनी जान लुटा सकते थे, मगर अरसलान बेग को माफ़ करना हमारे बस में नहीं था। नूरजहां पर यह हकीकत वाज़े हो गई थी कि उसका शौहर अपने शेख के सिलसिले में बहुत ज़्यादा हसास है। मजबूरन उसे अपनी नाराज़गी के इस सिलसिले को ख़त्म करना पड़ा। अब वो अपने बढ़ते हुए इक़्तिदार को मुकम्मल तौर पर महफूज करने की तदबीरें सोच रही थी। अरसलान बेग की मौत ने ज्ञानी आत्माराम को सबसे ज़्यादा मुतासिर किया था। कई दिन तक वो इस खौफ से सो भी नहीं सका था कि कहीं मरने से पहले अरसलान बेग ने शहनशाह के सामने उसका नाम जाहिर न कर दिया हो। इस दौरान हर गुजरते हुए लम्हे के साथ ज्ञानी आत्माराम अपनी मौत का इंतजार करता रहा कि कब सरकारी हरकारे आएं और उसे जंजीरों में जकड़कर शहनशाह के रूबरू ले जाएं। मगर जब कई दिन तक ऐसा कोई वाक़या पेश नहीं आया तो आत्माराम ने सुकून की सांस ली और अपने देवताओं के चरणों में गेंदे के फूलों के साथ चांदी के सिक्कों की भेंट चढ़ाई। जब ये खबर उड़ते उड़ते शाहजहां को पहुंची तो उसने खालिक हकीकी के सामने सर रख दिया। फिर एक तवील सजदा शुक्र अदा करने के बाद वो अपनी बीवी से मुखातिब होते हुए बोला, अर्जुमन, शाहजहां के सब्र ने अरसलान बेग को खा लिया। मैं समझता था कि उसका हिसाब आखिरत में होगा और मैं इंतजार करते करते जिंदगी से गुजर जाऊंगा, मगर खुदाए बेनियाज का शुक्र है कि उसने मेरे सब्र का नतीजा इसी दुनिया में जाहिर कर दिया। क्या हुआ साहिब आलम? अर्जुमंद बानो ने घबराए हुए लहजे में पूछा। जिल्ले इलाही ने अरसलान बेग को ऐसी दर्दनाक सजा दी है कि रहती दुनिया तक उसकी मिसाल कायम रहेगी। शिद्दत जज्बात से शाहजहां की आवाज लरज रही थी। मगर आप उसकी मौत पर इतने खुश क्यों हैं? अर्जुमंद बानो ने हैरान होकर कहा, उसकी ये तो गलती थी कि वो मेरी तलब रखता था और उसने मेरे और आपके दरमियान कुछ बदगुमानियां पैदा करने की भी कोशिश की थी। तुम नहीं जानती अर्जुमंद, उसने शादी से चंद रोज पहले मुझसे क्या कहा था। जोशे जज्बात से शाहजहां का चेहरा सुर्ख हो गया था। क्या कहा था उसने? अर्जुमंद बानो की हैरत में मजीद इजाफा हो गया था। बेहतर है कि इन बातों को मेरी जबान से न सुनो। जो गुजर गई सो गुजर गई। मैंने भी उस वाक़े को फरामोश कर दिया है। अब गुस्से के साथ साथ शाहजहां के चेहरे पर अजियत और कर्ब की परछाइयां भी लरजने लगी थी।
ارجمند بانو انسانی فطرت سے مجبور ہو گئی. وہ بضد ہو گئی کہ شاہجہاں پورا واقعہ بے کم و کاست بیان کر دے. شاہجہاں بہت دیر تک اپنی بیوی کو ٹالتا رہا، مگر بہت جلد اسے احساس ہو گیا کہ ارجمند اتنی آسانی سے نہیں مانے گی. مجبوراً شاہجہاں کو کہنا پڑا. اس نے تمہارے حوالے سے ایسی تکلیف دہ بات کہی تھی کہ برسوں گزر جانے کے بعد بھی میں اس کی خلش اپنے دل کے قریب محسوس کر رہا ہوں. شاہجہاں پورے کوشش کے باوجود اپنی آواز کے ارتعاش پر قابو نہیں پا رہا تھا. ارجمند، ارسلان بیگ نے شادی سے پہلے کہا تھا کہ تمہارا کردار مشکوک ہے. شوہر کی زبان سے یہ بات سن کر ارجمند بانو سناٹے میں آ گئی اور اس کے دل نشیں چہرے پر حیرت و غم کا سیاہ دھواں پھیل گیا تھا. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں صاحب عالم؟ ارجمند بانو کی آواز گھٹ کر رہ گئی. اس نے تمہارے شیشے جیسے کردار پر تہمتوں کی کیچڑ ملنے کی کوشش کی تھی. یہ کہہ کر شاہجہاں نے اپنی جانثار بیوی کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، ارجمند، تمہاری بے مثال رفاقت کی قسم، وہ لمحہ مجھ جیسے شخص کے لیے ایک جان لیوا لمحہ تھا. میرا دل ہی جانتا ہے کہ میں نے اذیت و کرب میں لپٹے ہوئے ان ماہ و سال کو کس طرح برداشت کیا ہے. ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے. آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں. شکریہ. پھر آپ نے اسے کیا جواب دیا صاحب عالم؟ ارجمند کی آنکھیں آنسوؤں سے بھری ہوئی تھی. میں نے خاموشی اختیار کی ارجمند، اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا. شاہجہاں نے کہا، آپ نے اس کو کچھ تو جواب دیا ہوگا. ارجمند بانو کی بے قراری بڑھتی جا رہی تھی. میں نے ارسلان بیگ سے کہا تھا کہ اگر ساری دنیا بھی ارجمند کے خلاف گواہی دینے لگے تو میں ایک ایک کر کے ساری شہادتوں کو جھٹلا دوں گا. شاہجہاں نے ارجمند بانو کے دلکش اور معصوم چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، صاحب عالم، کیا آپ کو میری ذات پر اتنا اعتبار ہے؟ ارجمند بانو نے بڑے پرسوز لہجے میں پوچھا. اس سے بھی زیادہ. شاہجہاں نے آگے بڑھ کر ارجمند کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں کے درمیان لیتے ہوئے کہا، اس اعتبار کی کیفیت ناقابل بیان ہے. میں اپنے جذبوں کو زبان سے ظاہر نہیں کر سکتا. ارجمند بانو نے وفا کے راستے پر اپنے شوہر کی یہ استقامت دیکھ کر آنکھیں بند کر لیں. 2 آنسو پلکوں سے رخساروں تک آئے. آپ اس کی زبان بھی کاٹ سکتے تھے صاحب عالم. ارجمند بانو کی آواز لرز رہی تھی. اس کے لہجے میں ایک عجیب سی شکایت پوشیدہ تھی. ہاں، میں اس پر قادر تھا ارجمند کہ ارسلان بیگ کی زبان کاٹ کر پھینک دوں. شاہجہاں نے اپنی بیوی کے آنسو خشک کرتے ہوئے کہا، پھر آپ نے ایسا کیوں نہیں کیا؟ ایک عورت اپنے محبوب سے اس کی سرد مہری کا گلہ کر رہی تھی. میں تمہاری رسوائی سے ڈرتا تھا. شاہجہاں نے اپنے طرز عمل کی وضاحت کرتے ہوئے کہا، الزام تراشی کی چنگاریاں جو راکھ کے ڈھیر میں دبی ہوئی تھی، اگر میں انہیں ایک بار چھیڑ دیتا تو بھڑکتے ہوئے شعلوں کی شکل اختیار کر لیتی. ارسلان بیگ بھی یہی چاہتا تھا کہ میں اسے سزا دوں اور پھر وہ اس سزا کی وجہ بیان کرتا ہوا گلی گلی چیختا پھرے. میں نے بڑی مشکل سے ان جاگوداز لمحات کو برداشت کیا اور اپنا معاملہ اس ذات پر چھوڑ دیا جو قادر بھی ہے اور عادل بھی. میرے حساب سے انصاف میں کچھ تاخیر ہو گئی، مگر خدا کے ہر کام کا ایک وقت مقرر ہے. آسمان سے جو فیصلہ نازل ہوا وہی برحق تھا. اگر میں جلد بازی سے کام لیتا تو رسوائیاں میرا اور تمہارا مقدر بن جاتی. خدا نے ہم گناہگاروں کو مایوس نہیں کیا. ارسلان بیگ کے ساتھ پورا انصاف ہوا اور اسے وہ سزا دی گئی جو رہتی دنیا تک اس زمین پر بسنے والوں کو یاد رہے گی. ارجمند بانو بہت دیر تک روتی رہی. پھر اس کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی. صاحب عالم، یہ کنیز آپ کی شکر گزار ہے کہ آپ نے اسے گردش وقت کی بدترین ساعتوں میں سہارا دیا، ورنہ میں ایک کمزور عورت لڑکھڑا کر کہیں گر پڑتی اور پھر راستے کا غبار بن جاتی. نہیں ارجمند، اہل وفا ایک دوسرے پر احسان نہیں جتاتے. شاہجہاں نے ارجمند بانو کی دلجوئی کرتے ہوئے کہا، یہ تو دل پر برسوں کا ایک بوجھ تھا جسے میں نے اتارنا چاہا، مگر یہ خواہش نہیں تھی کہ اپنی زندگی کا بھیانک راز تم سے بیان کروں. اس طرح تمہاری دل آزاری بھی ہو سکتی تھی، لیکن پھر یہ سوچ کر سب کچھ کہہ ڈالا کہ تم میری شریک سفر ہو. اگر تم سے راستے کے حالات بیان نہیں کروں گا تو پھر کس سے کروں گا؟ میرا یہ مقصد ہرگز نہیں تھا کہ تم اسے احسان سمجھ کر مجھ سے شرمندہ ہو جاؤ. ارجمند بانو نے مسکرا کر دیکھا اور اس کے چہرے کی گمشدہ شادابی لوٹ آئی. سن 1622 عیسوی کی بغاوت کے سبب قندھار مغلوں کے ہاتھوں سے جاتا رہا اور اس کی بازیابی کی کوئی امید باقی نہیں رہی. شہنشاہ جہانگیر کی صحت روز بروز گرتی جا رہی تھی. اب وہ ذہنی کام کرنے کے بھی قابل نہیں رہا تھا. مجبوراً سن 1624 کے آخر میں اس نے اپنی خود نوشت توزق جہانگیری لکھنا بند کر دی. پرانے سپہ سالاروں میں سے بیشتر انتقال کر چکے تھے یا پھر شہنشاہ کے زیر اطاعت تھے. بظاہر ہندوستان کے تاج و تخت کو داخلی طور پر کوئی خطرہ نہیں تھا، لیکن پھر بھی تخت کی وراثت کا مسئلہ بہرحال موجود تھا جو کسی بھی وقت نازک صورتحال اختیار کر سکتا تھا. اگرچہ مہابت خان اور شہزادہ پرویز نے مل کر شاہجہاں کو شکست سے دوچار کر دیا، لیکن اب وہ حکومت کے لیے ایک مستقل مسئلہ بن گئے تھے.
خصوصاً مہابت خان کی فوجی طاقت تخت کی وراثت کے سلسلے میں ایک فیصلہ کن کردار ادا کر سکتی تھی۔ آصف خان اور مہابت خان کے درمیان پرانی رنجش تھی جس پر سیاست و مصلحت نے وقتی پردہ ڈال دیا تھا، لیکن دونوں کے سینے میں دبی ہوئی عداوت کی دیرینہ آگ کسی بھی لمحے سیاسی دوستی کے اس پردے کو جلا کر خاک کر سکتی تھی۔ اسی صورتحال کے پیش نظر اب نور جہاں اور آصف خان کی نظریں مہابت خان پر جمی ہوئی تھیں۔ وہ دونوں مل کر مغلوں کے اس لائق ترین سپہ سالار کی شخصیت کو داغدار کرنا چاہتے تھے۔ آخر مہابت خان کے گرد سازشوں کا جال پھیلتا چلا گیا۔ اس کے وقار کو صدمہ پہنچانے اور اس کی طاقت کو کم کرنے کے لیے جہانگیر کی طرف سے پہلا حکم دیا گیا کہ مہابت خان شاہی افواج کی سالاری سے استعفیٰ پیش کر دے اور دوبارہ بنگال کی گورنری سنبھال لے۔ بظاہر فرمان شاہی پر جہانگیر کی مہر تھی، لیکن باخبر حلقے جانتے تھے کہ شہنشاہ اپنی بیماریوں کے سبب نور جہاں کے ہاتھوں میں محض ایک کھلونا بن کر رہ گیا تھا۔ دراصل نور جہاں کا حکم ہی شاہی حکم تھا۔ شہزادہ پرویز نے مہابت خان کے بنگال جانے پر اعتراض کیا تو نور جہاں کی طرف سے دوسرا حکم جاری ہوا، مہابت خان تمہیں لازم ہے کہ فوری طور پر دربار میں حاضر ہو جاؤ۔ اس حکم کے سامنے مہابت خان اور شہزادہ پرویز دونوں کو سر تسلیم خم کرنا پڑا۔ پرویز کو گجرات کا نام نہاد گورنر مقرر کر کے خان جہاں کو شاہی افواج کی سالاری دے دی گئی، اور اس کے بعد مہابت خان سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ بنگال میں ہاتھ آنے والے مال غنیمت اور ہاتھی وغیرہ فوری طور پر دربار شاہی میں پیش کر دے۔ مہابت خان اس مطالبے پر حیران رہ گیا۔ اب اسے یقین آ گیا تھا کہ اس کے خلاف شرمناک سازشیں کی جا رہی ہیں، جن کا ایک ہی مقصد تھا کہ مہابت خان اشتعال میں آ کر کوئی ناشائستہ بات کہہ دے اور پھر اسے بھی بیڑیاں پہنا کر پسے دیوارے زندہ ڈال دیا جائے۔ مہابت خان نے اس موقع پر انتہائی صبر و ضبط سے کام لیا۔ پھر جب اس کی طرف سے حکم شاہی کی بجاوری میں تاخیری حربے اختیار کیے گئے تو ایک درباری ایلچی فدائی خان کو بھیجا گیا کہ وہ مہابت خان سے ساری چیزوں کا حساب طلب کرے۔ یہ مہابت خان جیسے سپہ سالار کے ساتھ بڑا ذلت آمیز سلوک تھا۔ آخر مہابت خان کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا اور اب اس کے اس یقین میں شدت آ گئی تھی کہ اسے تباہ و برباد کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ مجبوراً مہابت خان کو اپنی مدافعت کے لیے نئے منصوبے پر عمل کرنا پڑا۔ جہانگیر تبدیلی آب و ہوا کے لیے کشمیر سے واپسی پر چند ماہ کے لیے لاہور میں ٹھہر گیا تھا، مگر اب وہ ایک ایسا ناکارہ انسان تھا جو کسی دوسرے کی مدد کے بغیر چند قدم بھی نہیں چل سکتا تھا۔ نور جہاں نے بظاہر اپنے اقتدار کا اعلان نہیں کیا تھا، لیکن درپردہ وہی ہندوستان پر حکمرانی کر رہی تھی۔ شہنشاہ جہانگیر قیام لاہور کے بعد مارچ 1626 میں کابل روانہ ہو گیا۔ مہابت خان نے اس موقع کو غنیمت سمجھا اور اپنے ہمراہ 6000 راجپوت لے کر دریائے جہلم کے قریب شاہی خیمے میں جا پہنچا۔ مہابت خان یہ انتظام کر کے آیا تھا کہ اگر دربار میں اس کے ساتھ نامناسب سلوک کیا گیا تو وہ پوری شدت سے اپنی اس بے عزتی کا جواب دے گا۔ اسی خیال کے پیش نظر مہابت خان نہ صرف 6000 وفادار راجپوتوں کو لے کر آیا تھا بلکہ اس کے بیوی بچوں کو بھی ساتھ لایا تھا۔ پھر اس نے اپنے جانثار سپاہیوں کو مخاطب کر کے کہا، اگر تم میں سے کسی نے غداری کی تو اس کے بیوی بچوں کی عزت و زندگی بھی خطرے میں پڑ جائے گی۔ جواباً تمام سپاہیوں نے بیک زبان کہا کہ ہم نسلاً راجپوت ہیں، مرنا اور مارنا ہی ہمارا مشغلہ ہے، پیچھے مڑ کر دیکھنا ہم لوگوں کا شیوا نہیں۔ اپنی صفیں مکمل طور پر مضبوط کرنے کے بعد مہابت خان شاہی خیمے کی طرف بڑھا۔ نور جہاں نے اسے حکم دیتے ہوئے کہا، جب تک خصوصی دعوت نامہ موصول نہ ہو وہ شاہی خیمے میں مقیم رہے مگر دربار میں آنے کی کوشش نہ کرے۔ مہابت خان گرد و پیش پر نظر رکھتے ہوئے اپنی طلبی کا انتظار کرنے لگا۔ دوسری طرف وزیر اعظم آصف خان نے نتائج کی پرواہ کیے بغیر جہانگیر اور نور جہاں کو چند خادموں کے ساتھ تنہا چھوڑ کر دریا عبور کر دیا۔ مہابت خان نے اس موقع پر جہانگیر کو حراست میں لینے کی کوشش کی۔ وہ شہنشاہ کو یرغمال کے طور پر استعمال کرنا چاہتا تھا، اس طرح اسے نور جہاں اور آصف خان سے نجات حاصل ہو سکتی تھی۔ مہابت خان نے بہت عجلت کے ساتھ اپنے راجپوت فوجیوں کو جمع کیا اور تقریباً 2000 سپاہیوں کو لے کر دریا کے کنارے بھیج کر حکم دیا کہ پل کو نظر آتش کر دیا جائے۔ اس منصوبہ بندی کے بعد جہانگیر بے دست و پا ہو گیا تھا۔ مہابت خان نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ پہلے شہنشاہ کو گھوڑے پر بٹھایا جائے اور پھر اسے ہاتھی پر سوار کر کے یہ مشہور کر دیا جائے کہ ہندوستان کا حکمراں شکار کو جا رہا ہے۔ اس طرح جہانگیر نے کچھ فاصلہ ایک گھوڑے کے سہارے طے کیا اور پھر اسے ہاتھی پر بٹھا دیا گیا۔ عام لوگوں نے یہی سمجھا کہ شہنشاہ اپنے شوق کی تکمیل کے لیے شکار کو جا رہا ہے، مگر کسی کو یہ معلوم نہیں تھا کہ ہاتھی کے ہودے میں جہانگیر کے ساتھ مہابت خان کے کچھ مسلح سپاہی بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ غرض کچھ دیر شہنشاہ کو ادھر ادھر گھمانے کے بعد مہابت خان کے خیمے میں پہنچا دیا گیا۔ جہانگیر نے بدلی ہوئی صورتحال دیکھ کر تلوار کھینچ لی اور 2 بار مہابت خان کو قتل کرنے کی کوشش کی مگر ناکام رہا۔
यहाँ तक कि फर्श पर गिर कर हाँफने लगा। आलम पना, इस वक्त आप एक नातवा इंसान हैं, महाबत खान ने अदब के साथ कहा, और जब बाजुओं की ताकत सल्ब हो जाए तो शमशीर जनी का मशगला बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। आप अपने आप को हालात के रहमो करम पर छोड़ दें और खामोशी से यह तमाशा देखें कि वक्त कैसी कैसी करवटें बदलता है। इस अचानक हादसे पर जहांगीर बहुत आजुर्दा था, मगर एहतजाज नहीं कर सकता था कि सियासत की ये बाजी उसके हाथों से निकल चुकी थी। यकायक महाबत खान को अपनी गलती का एहसास हुआ। इस अफरा तफरी के आलम में वो नूरजहां को कतन भूल गया था। महाबत खान ने सोचा कि उसे मलिका हिंद को भी हिरासत में ले लेना चाहिए था। इस तरह वो ज्यादा आसानी के साथ अपना मकसद हासिल कर सकता था। मगर जब महाबत खान ने अपनी गलती का इजाला करना चाहा तो वक्त गुजर चुका था। नूरजहां दरिया उबूर करके दूसरे किनारे पर आसिफ खान के पास पहुंच गई। इससे पहले नूरजहां भी ये समझ रही थी कि शहनशाह शिकार खेलने जा रहा है, मगर जब उसे सही हालात का इल्म हुआ तो वो कुछ देर के लिए परेशान नजर आने लगी। जहांगीर के अलावा उसका दामाद शहरयार भी महाबत खान की हिरासत में था। नूरजहां ने फौरी तौर पर एक इजलास तलब किया जिसमें वजीर आजम आसिफ खान और उसके साथ दूसरे दरबारी उमरा भी शरीक थे। बहुत गौर ख्वाज के बाद इस इजलास में फैसला किया गया कि महाबत खान पर हमला करके शहनशाह को आज़ाद कराया जाए। इस मंसूबे के मुताबिक दूसरे दिन महाबत खान पर हमला कर दिया गया, लेकिन शाही फौज को कामयाबी हासिल ना हो सकी। नूरजहां अपने भाई आसिफ खान पर बरहम हो गई और इंतहाई तल्ख लहजे में कहने लगी कि मैं सोच भी नहीं सकती थी कि तुम अपने शहनशाह को इस तरह बेयारो मददगार छोड़कर चले गए। जो कुछ हुआ वो तुम्हारी गफलत और हिमाकत की वजह से हुआ। तुम्हें अपने इस तर्ज अमल पर खुदा और उसके बंदों के सामने शर्म आनी चाहिए। ये तुम्हारा फर्ज है कि अपनी इस लफ्जिश का इजाला करने की भरपूर कोशिश करो। आसिफ खान बहुत शर्मसार नजर आ रहा था। अपने एहसास निदामत को मिटाने के लिए मजबूरन उसे महाबत खान पर हमला करना पड़ा। हमले से पहले जहांगीर ने बार बार ये पैगाम भेजा कि ऐसी कोई हरकत न की जाए जिससे महाबत खान के इश्तियाल में इजाफा हो, मगर किसी ने उसकी हिदायत पर अमल नहीं किया। ऐन हमले के दिन नूरजहां ने शहरयार की छोटी बच्ची को गोद में लिया और हाथी पर बैठकर दरिया जहलम अबूर करने की कोशिश करने लगी। किनारे पर राजपूत सिपाहियों का एक दस्ता मौजूद था। नूरजहां को फरार होते देखकर राजपूतों ने उसके हाथी पर तीरों की बौछार कर दी। एक तीर शहरयार की बच्ची के बाजू में पैवस्त हो गया। खुद नूरजहां भी जख्मी हुई। मजबूरन उसे वापस लौटना पड़ा। आसिफ खान भी मुकाबला करने की बजाय महाजे जंग से निकलकर दरियाए सिंध पर वाक़े अटक के किले में चला गया। उसके साथ 3000 सिपाही और कुछ आला अफसर थे। अब महाबत खान की बालादस्ती कायम हो चुकी थी। उसने आगे बढ़कर अटक के किले का भी मुहासरा कर लिया। इस नाजुक मौके पर आसिफ खान के कुछ साथियों ने दरमियान में पड़कर सुलह करा दी। महाबत खान ने आसिफ खान की जांबख्शी कर दी, मगर उसके बहुत से सिपाहियों को मौत के घाट उतार दिया गया। अब नूरजहां के पास भी इसके सिवा कोई चारा न था कि वो महाबत खान के आगे हथियार डाल दे। नूरजहां ने इस बुरे वक्त को टालने के लिए हिकमत अमली से काम लेते हुए महाबत खान के सामने सर झुका दिया। महाबत खान अपनी इस फतह से बहुत खुश था और अब वो हिंदुस्तान के नक्शे पर एक नई फौजी ताकत बनकर सामने आ चुका था। अब शहनशाह जहांगीर और मलिका नूरजहां दोनों महाबत खान के रहमो करम पर थे। उसने सियासी मफादात हासिल करने के लिए शाह और मलिका को यरगमाल बना लिया था, वरना वो अपने हुक्मरानों को जिस्मानी तौर पर कोई गजंद नहीं पहुंचाना चाहता था। जब नूरजहां ने महाबत खान के आगे सर झुका दिया तो मुगल हुकूमत के सिपा सालार ने मलिका को शहनशाह के साथ रहने की इजाज़त दे दी। अगरचे इस मौके पर नूरजहां ने नर्म और खुशामदाना रवैया इख्तियार किया था, लेकिन वो इन संगीन लम्हात में भी महाबत खान की कैद से आज़ाद होने की तदबीरें सोचती रहती थी। इस दौरान नूरजहां ने महाबत खान के सामने एक तजवीज़ पेश की कि वो ठट्ठा जाकर शाहजहां का मुकाबला करे और उसे मुकम्मल तौर पर बेदस्तो पा कर दे। नूरजहां ने महाबत खान को लालच देते हुए ये भी कहा था कि मैं और शहनशाह दोनों शाहजहां से बेजार हैं और हर हाल में उससे नजात हासिल करना चाहते हैं। महाबत खान ने बड़ी हैरत से नूरजहां की तरफ देखा। इसमें हैरत की कोई बात नहीं महाबत खान। नूरजहां बड़ी अय्यारी से अपने सिपा सालार के गिर्द साजिशों का नया जाल बिछा रही थी। शाहजहां सख्त मिजाज और खुद गरज है। उसने अपने माँ बाप और भाइयों के साथ अच्छा सलूक नहीं किया। शहजादा खुसरो उसके हाथों मारा गया। अब वो शहजादा परवेज और शहरयार की ताक में है। अगर तुम शहजादा शहरयार को मुगल तख्त का वारिस मान लो तो फिर हिंदुस्तान में तुम्हारी तरफ आंख उठाकर देखने वाला कोई नहीं। बिसाते हुकूमत पर हुक्मरान के बाद तुम्हारा ही इक़्तिदार होगा। महाबत खान एक जंगजू और बहादुर सिपाही था, मगर उसमें सियासतदानों जैसी अक्ल नहीं थी। इसलिए मलिका हिंद की चालबाजियों को समझने से आजिज रहा। कुछ दिन बाद इस गुफ्तगू का बेहतर नतीजा बरामद हुआ और नूरजहां भी यही चाहती थी। महाबत खान ने शहनशाह और मलिका को काबुल की तरफ जाने की इजाज़त दे दी। नूरजहां ने एक लम्हे की भी ताख़ीर नहीं की
और मई 1626 में शाही काफिला काबुल पहुंचा। अब नूर जहां शहनशाह और अपने आप को बहुत ज्यादा महफूज समझ रही थी। महाबत खान ने वक्ती तौर पर जो इक़्तिदार हासिल किया था वो इसे बरकरार न रख सका।